दोस्तों मैं हूं मीर अली डिल्लू और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। दोस्तों डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका का इलेक्शन जीत गए हैं और वाज़े अक्सरियत से जीते हैं और 275 का जो मैजिक फिगर है वो उन्होंने क्रॉस कर दिया है। इट मींस कि उनकी पार्टी को बहुत ज़्यादा वोट मिले हैं और ऐसा तारीख में बहुत देर बाद हुआ है कि अमेरिकन पार्टी रिपब्लिकन्स ने इतनी भारी अक्सरियत से कोई इलेक्शन जीता है। लगभग कुछ 100 साल के बाद ऐसा हुआ है कि अमेरिकन पार्टी जो रिपब्लिकन्स हैं उन्होंने इतने ज़्यादा वोट लिए और सदर डोनाल्ड ट्रंप सेकंड दफ़ा अपना इलेक्शन जीत के और अमेरिका के 47th प्रेसिडेंट मुंतखब हुए। अभी इसका ऐलान तो बाद में होगा, लेकिन ये सारी दुनिया को पता है कि वो इलेक्शन जीत चुके हैं। अब इस इलेक्शन में रिपब्लिकन्स ने सेनेट भी जीत लिया, सेनेट में भी उनकी वाज़ेह अक्सरियत हो गई, हाउस में भी उनकी वाज़ेह अक्सरियत हो गई। इससे पता चलता है कि अमेरिका बदल रहा नहीं, अमेरिका बदल गया है। क्योंकि अमेरिका पे जो ये पार्टी है रिपब्लिकन्स, इनको ऐसी शानदार फतह सेनेट में, हाउस में और इतने ज़्यादा वोट्स मिलना ये तकरीबन 100 और कुछ साल के बाद हुआ है। वरना पहले भी रिपब्लिकन्स इलेक्शन जीतते थे, लेकिन जो मेजर सीट्स, बड़ी सीट्स थी, वो डेमोक्रेटिक्स के पास होती थी। लेकिन इस दफ़ा सारी पावर जो है वो रिपब्लिकन्स के पास चली गई है। अच्छा, अब ये तो होगी वहाँ का इलेक्शन, इसका अब दुनिया पे असर क्या पड़ेगा? दोस्तों अमेरिका सुपर पावर है और जब अमेरिका के इलेक्शंस होते हैं तो इसका असर बराह रास्त दुनिया की हर कंट्री के ऊपर होता है। ट्रंप साहब के इलेक्शन जीतने के 48 घंटे के अंदर अंदर जो बड़ी बड़ी मेजर चेंजेस हुई हैं दुनिया में, वो मैं सीधा आपको बता देता हूँ। उसमें से पहली खबर, ईरान की करेंसी तारीख की लो तरीन सतह पे आ गई है। ईरानी करेंसी ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद तारीख की लो तरीन सतह पे आ गई है, नंबर 1। दूसरी खबर, एलन मस्क की जो नेटवर्थ है उसमें $26.5 बिलियन का इजाफा हो गया। टेस्ला के शेयर्स ऊपर चले गए हैं। इंडिया की एक कंपनी है, उसको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। ये दुनिया बेसिक बड़ी बड़ी खबरें थी जो ट्रंप के इलेक्शन जीतने के बाद हुई थी। अच्छा, अब पाकिस्तानी अवाम क्या सोच रही है इस इलेक्शन को लेके कि ट्रंप जीत गया? हाँ, ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन में पाकिस्तानी अमेरिकन्स को मुखातिब कर कहा था कि अगर मैं इलेक्शन जीत गया तो जो पाकिस्तानी अमेरिकन वहाँ पे प्रोटेस्ट करते थे एक सियासी जमात को लेके, तो मैं आपकी हेल्प आउट करूँगा। अब इस चीज़ को लेके पाकिस्तानी अवाम में बहुत ज़्यादा जज्बा पाया जाता है। अब वो मैं थोड़ा सा क्लियर करता जाऊँ कि पाकिस्तान अमेरिका दोनों का ना इस सिस्टम का फ़र्क है। सिस्टम का फ़र्क क्या है कि अमेरिका को वहाँ पे जो प्रेसिडेंट है वो कोई भी अपनी पॉलिसी के ख़िलाफ़ फ़ैसला नहीं कर सकता। जो उनके थिंक टैंक्स पॉलिसी बना के देते हैं उसी पॉलिसी को फॉलो करना होता है उनके प्रेसिडेंट ने। अब अगर उनके थिंक टैंक्स ने पॉलिसी बनाई है या जो पहले की बनाई हुई है उसमें ये मेंशन्ड है कि सियासी जमात को फ़ायदा देना है तो ट्रंप दे सकेंगे, वरना अगर उस पॉलिसी में किसी भी सियासी जमात को फ़ायदा देना नहीं लिखा तो ट्रंप साहब उस जमात को फ़ायदा नहीं दे सकेंगे। एक तो ये बात हो गई। दूसरा, अब नो डाउट कि ट्रंप साहब के पास टाइम बहुत ज़्यादा पावर है क्योंकि इलेक्शन में उनको वोट बहुत ज़्यादा मिले हैं। वो अपनी मर्ज़ी के जज लगा सकते हैं, अपनी मर्ज़ी के फ़ैसले कर सकते हैं, बट अमेरिका की हद तक, अमेरिका की आवाम की हद तक। और वैसे भी अगर देखा जाए कि आपके किसी भी कंट्री के साथ जो ताल्लुकात होते हैं वो गिव एंड टेक के ऊपर होते हैं कि आपकी अपनी वर्थ कितनी है। और अनफॉर्चुनेटली हमारी वर्थ क्या है? हमारे पास तो कुछ भी नहीं है। कुछ भी नहीं से मुराद ये कि इंटरनेशनल हमारी ट्रेड कोई नहीं है और इंटरनेशनल किसी भी काम में हमारी कंट्रीब्यूशन कोई नहीं है। ना हमारे पास कोई इंटरनेशनल साइंटिस्ट हैं, ना हमारे पास कोई रिसर्च लेबॉर्ट्रीज़ हैं, रिसर्च यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो एड पे हम चल रहे हैं, IMF से हम कर्जा लेके चल रहे हैं। अमेरिका को हमसे फिर मुफाद क्या होगा? हाँ, जब तक अमेरिका अफ़गानिस्तान में था, अमेरिकन आर्मी अफ़गानिस्तान में थी, तब तक अमेरिका को हमारी ज़रूरत थी। अब अमेरिका को हमारी किस चीज़ के लिए ज़रूरत होगी? अब ये सोचने वाली बात है। जब अमेरिका अफ़गानिस्तान में था
اس کو ساری خوراک یا باقی اس کا جو بھی رسد تھا سمندر کے ذریعے کراچی آتا تھا، کراچی سے بائی روڈ پاکستان سے افغانستان جاتا تھا۔ تب تو امریکہ اور پاکستان کی بڑی چلتی تھی، بنتی تھی، لیکن اب وہ یہاں سے جا چکا ہے۔ اب امریکہ کو کس چیز کی ضرورت ہوگی؟ ہمیں ایک تو یہ چیز سمجھنے کی ضرورت ہے، جو پاکستانی عوام اس ٹائم بہت زیادہ جو ہے نا وہ جذباتی ہوئی ہے کہ ٹرمپ جیت گیا تو ایسا ہو جائے گا، تو ویسا ہو جائے گا۔ ایسا کچھ نہیں ہوگا تب جب آپ خود کوشش کرو گے، جب آپ خود محنت کرو گے، سمپل۔ اور اب ٹرمپ کے الیکشن جیتنے سے دنیا پہ اور کیا فرق پڑے گا؟ کیا دنیا میں یہ جنگیں ہو رہی ہیں یہ ختم ہو جائیں گی؟ اس میں اگر دیکھا جائے کہ یہ جو مسلم کنٹریز میں ہو رہی ہیں وہ تو نہیں ختم ہوگی۔ ہاں، اس رشیا اور یوکرین، اس کا میں سمجھتا ہوں کہ کوئی حل نکلے گا۔ اب یہ جو پچھلے 2.5-3 سال سے رشیا اور یوکرین لڑ رہے ہیں آپس میں، اور وہاں پہ تباہی ہو رہی ہے، انسانی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اور کافی زیادہ خرچہ ہو رہا ہے نیٹو کا بھی اور رشیا کا بھی۔ اس کا سدباب ہوگا، اس کا حل ہوگا، یہ مجھے لگتا ہے، یہ میری اپنی اوپینین ہے۔ باقی غزہ، فلسطین، لبنان، اگر ان علاقوں میں کہا جائے کہ سیز فائر ہو جائے گا، جنگ بند ہو جائے گی، تو مجھے نہیں لگتا۔ اس لیے یہ ایک آلریڈی بہت دیر پہلے کے ایگریمنٹ سائن ہو چکے ہیں۔ اسرائیل گریٹر اسرائیل بننے جا رہا ہے، اور یہ بنتے بنتے دنیا سے اپنی تجارت کرے گا، اور تجارت کرنے کے لیے اس کو یہ رستہ چاہیے ہی چاہیے۔ اب اس رستے کے اوپر اس کو چاہے تو وہ جو کنٹریز ہیں وہ اس کو رضاکارانہ طور پہ اپنی لینڈ دے دیں، پھر تو جنگ نہیں ہوگی، ورنہ وہ لڑتا رہے گا، وہ ان سے علاقہ چھینتا رہے گا۔ اب دوسرا یہ کہ مسلم جو کنٹریز ہیں پوری دنیا کی، اس کے اوپر کیا اثر آئے گا؟ تو ایسا کوئی خاص فرق نہیں آئے گا، کیونکہ انفارچونیٹلی اگین ہم لوگ جو ہیں ایجوکیشن میں بہت پیچھے ہیں۔ دنیا کی جو 500 بڑی یونیورسٹیز ہیں ان میں سے مسلم یونیورسٹیز صرف 7 ہیں، اور مسلم کنٹریز 56 یا 57 ہیں۔ یہیں سے ہم لوگ اپنا کنٹریبیوشن دیکھ لیتے ہیں کہ ایجوکیشن میں ہمارا کتنا کنٹریبیوشن ہے۔ اچھا، اب جی اگلی بات، چائنا کو اس سے کیا فرق ہوگا؟ چائنا کو کوئی فرق نہیں ہوگا۔ چائنا پہلے بھی تجارت کرتا ہے، اب بھی تجارت کرے گا۔ انڈیا کو اس سے فائدہ ہوگا۔ ٹرمپ بارہا اپنے الیکشن کمپین میں مائی انڈین فرینڈ مودی جی کو بولتے رہے ہیں، اور اس کے بعد ٹرمپ کے آئی تھنک سیکٹری ہیں یا ان کے کوئی بہت قریبی بڑے ہوتے ہوئے بندے ہیں، وہ اٹ سیلف خود ہندو ہیں۔ آپ یہاں سے اندازہ کر لیں۔ اور سننے میں تو یہ بھی آیا ہے کہ دونوں لیڈران نے ایک دوسرے کو فون پہ مبارکباد بھی دی ہے، ادھر سے انڈین پریزیڈنٹ مودی نے اور ادھر سے ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ انڈیا دنیا کی ابھرتی ہوئی ایک معیشت ہے، 4-5 نمبر پہ بڑی معیشت ہے، بڑی آبادی ہے اس کے پاس، اور ٹیکنالوجی ہے اس کے پاس، ایجوکیشن ہے اس کے پاس، تو لوگ تو دیکھتے ہیں اپنا فائدہ۔ اب ہم پاکستانی دنیا کی 6، 7 یا 8 بڑی آبادی والا ملک ہے، لیکن انفارچونیٹلی پھر ایجوکیشن نہیں ہے ہمارے پاس، دنیا کو ہمارے پاس دینے کے لیے کچھ نہیں ہے۔ اب جو سچ ہے وہ سچ ہے، ہم دنیا کو کیا دے رہے ہیں؟ کوئی ٹیکنالوجی یا کوئی چیز ہم دنیا کو دے رہے ہیں؟ انفارچونیٹلی نہیں۔ اب اور بولتے ہوئے تھوڑا سا دھیان کرنا پڑتا ہے، سوشل میڈیا پہ میرا اتنا ایکسپیرینس نہیں ہے بولنے کا، دوستوں یاروں میں تو میں کھل کے بول لیتا ہوں۔ اب آج کے لیے اتنا ہی، اس سے آگے میں ابھی نہیں بول سکتا سوشل میڈیا پہ۔ خیر، جو بات کرنے والی تھی وہ یہی تھی کہ دنیا پہ اس کے جو فرق ہے وہ میں نے کو بتا دیا، کہ جو پہلے 48 گھنٹے کے اندر فرق آئے ہیں وہ میں نے بتا دیا آپ کو۔ مسلم دنیا پہ کیا فرق پڑے گا؟ کوئی فرق نہیں پڑے گا، یہ بھی میں نے کو بتا دیا۔ مسلم دنیا میں جنگیں ہو رہی ہیں، ختم ہوں گی؟ یہ نہیں ہوں گی، بلکہ ٹینشن زیادہ ہوگی۔ اور پاکستان کی اس کے اوپر کیا فرق پڑیں گے، اس کی سیاست کے اوپر اس کے کیا فرق پڑیں گے، وہ بھی میں نے کو بتا دیے۔ وہ ان کی پالیسی ہے، اگر پالیسی میں کوئی فرق ہے تو آ جائے گا، ورنہ نہیں آئے گا۔ ہم پاکستانی ترقی کیسے کر سکتے ہیں؟ اگر ہم کوالٹی ایجوکیشن کے اوپر کام کریں، جس کے اوپر ہمیں کرنے کی بہت سخت ضرورت ہے۔ اور میری ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگی ہے، اس کو آپ لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اس سے مجھے حوصلہ افزائی ہوگی۔ اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔